according to the United Nations Security Council, a disputed territory between Pakistan and India. There are extrajudicial killings going on. There are no rights there. There's clampdown there. There are 800,000 Indian troops in the Kashmir Valley. Now, खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, कहते हैं कि घर में घुसकर मारना, तो ऐसा ही कुछ किया वज़ीर आज़म इमरान खान ने, जिन्होंने अमेरिकी टीवी को दिए गए इंटरव्यू में एक तीर से कई शिकार कर लिए। एक तो वज़ीर आज़म ने अमेरिकियों के प्रख्चे उड़ा डाले, दूसरा अमेरिकी टीवी के भारतीय एंकर को ऐसे दलाइल दिए और ताबड़तोड़ जवाबात दिए कि उसकी तो समझें बोलती ही बंद हो गई। वज़ीर आज़म ने ना सिर्फ मकबूजा कश्मीर के मजलूम कश्मीरियों का मुकदमा लड़ा, बल्कि अफगानों का केस भी आलमी फोरम पर पेश किया, अमेरिकियों को आईना दिखाया, वहीं चीन से अपनी दोस्ती जारी रखने का अज़्म भी दोहराया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने दो टोक अल्फाज में बता दिया कि जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होगा, दो न्यूक्लियर ताकतों के दरमियान जंग का खदशा बरकरार रहेगा। वज़ीर आज़म ने हिंदुत्व के पैरोकार, अयार और मक्कार भारत सरकार के मकरूज चेहरे पर पड़ा नकाब भी अमेरिकी टीवी पर बैठकर उतार दिया। इमरान खान ने वाज़े तौर पर कहा कि इंडिया मकबूजा कश्मीर में बदतरीन मजालिम ढा रहा है। 5 अगस्त के इक़दाम के बाद अमलन मकबूजा वादी को जेल में तब्दील किया जा चुका है। हालात से तंग आए नौजवान अगर आवाज उठाते हैं तो इन्हें उठाकर लापता कर दिया जाता है या फिर दहशतगर्दी का इल्जाम लगाकर जेल में सड़ने के लिए फेंक दिया जाता है। कश्मीर में जारी जदोजहद आज़ादी को किसी भी सूरत आतंकवाद या दहशतगर्दी से नहीं जोड़ा जाना चाहिए। इमरान खान ने कहा कि चूंकि इंडियन मीडिया कश्मीरी मुजाहिदीन को मिलिटेंट या दहशतगर्द कहता है, तो सारा मगरबी मीडिया भी इन्हें इसी नाम से पुकारता है। हालांकि इन मजलूमों को हक के खुद इरादियत दिलवाने का वादा तो खुद अक़वाम मुत्तहिदा ने किया था, लिहाजा अब ये अक़वाम मुत्तहिदा की जिम्मेदारी बनती है कि वो मकबूजा वादी में इस्तिस्वाब राय कराए और मजलूम कश्मीरियों को ये हक दिया जाए कि वो अपनी मर्जी के मुताबिक अपनी जिंदगी का फैसला करें। इंडिया का मसला यही है कि वो खुद पहले कश्मीर का मामला अक़वाम मुत्तहिदा में लेकर गया और फिर यूएन सलामती काउंसिल ने जब जंग बंदी करा दी और रेफरेंडम कराने का ऐलान किया, तो भारत की जानिब से हमेशा रोड़े अटकाए जाते रहे। इंडिया को मालूम है कि कश्मीरियों को किसी भी किस्म का लालच, धौंस या धमकी देकर खरीदा नहीं जा सकता और कश्मीरियों के दिल तो वैसे भी पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं। यही वजह है कि मकबूजा कश्मीर में रोज कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे गूंजते हैं। बुजुर्ग हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी आखिरी दम तक खुद को पाकिस्तानी कहलवाते रहे। बात यहीं तक महदूद नहीं रहती। वादी में जब नौजवानों को बेदर्दी से शहीद कर दिया जाता है, तो इनके जनाजे सब्ज हिलाली परचम में लपेटकर सपुर्दे खाक किए जाते हैं। जवान बेटों की लाशें उठाने वाले बुजुर्ग कश्मीरी कहते हैं कि आज़ादी के लिए अपने तमाम बेटे और तमाम मालो मता कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। चांकिया के चेहरे जब कश्मीरियों का ये जोश, जज्बा, वलवला, दबदबा और हम देखते हैं, तो फिर इनके पास यही रास्ता बचता है कि वो किसी भी सूरत अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल ना होने दें। भारतीय फौज ने वादी में लाखों फौजी तैनात कर रखे हैं और तो और मजलूम कश्मीरियों को ना सिर्फ एहतजाज करने की इजाजत नहीं दी जाती, बल्कि नमाज जुमा की अदायगी से भी रोकने की कोशिश की जाती है। वजीर आजम इमरान खान ने वाज़े तौर पर कहा कि भारत कश्मीर में मासूम लोगों की नस्ल कुशी कर रहा है। भारत में आरएसएस नजरिए की हुक्मरानी है। इंटरव्यू के दौरान जब वज़ीर आज़म इमरान खान से चीन की जानिब से संक्यांग में मुसलमानों के साथ मुबैना नारवा सलूक के बारे में सवाल किया गया, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने अपने सफीर को संक्यांग भेजा था, जिसने वापस आकर रिपोर्ट दी कि सूरत हाल मगरबी मीडिया में पेश किए जाने वाले हालात से मुख्तलिफ है। इस जवाब पर अमेरिकी टीवी के एंकर फरीद ज़करिया, जो एक भारतीय हैं, वो गुस्से से तिलमिला गए और इसी झुंझुलाहट में अगला सवाल पूछा कि पाकिस्तान कश्मीर की तो बहुत ज्यादा बात करता है, लेकिन संक्यांग से मुतल्लिक कोई अमली इक़दाम नहीं करता। इस पर वज़ीर आज़म ने वाज़े किया कि मकबूजा कश्मीर पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान एक मुतनाज़ इलाका है। गुज़श्ता 35 सालों में तकरीबन 1 लाख कश्मीरी हलाक हो चुके हैं। 2019 में भारत ने यकतरफा तौर पर खित्ते की खसूसी आईनी हैसियत को खत्म कर दिया। वहां रोजाना की बुनियाद पर लोग मावराए अदालत कत्ल किए जा रहे हैं, कोई हकूक नहीं, और वादी में 8 लाख भारतीय फौजी मौजूद हैं। अब जाहिर है कि अगर मकबूजा कश्मीर में हालात बिल्कुल नॉर्मल हैं और सब अच्छा है, तो ये 8 लाख भारतीय फौजी वहां क्या ताश खेलने गए हैं? इमरान खान ने कहा कि संक्यांग में जो कुछ हो रहा था,
اس کے مقابلے میں جموں کشمیر میں جو کچھ ہو رہا تھا اس کے بارے میں شاید ہی کسی غم و غصے کا اظہار کیا گیا۔ یہ بات انتہائی افسوسناک ہے کہ مسئلہ کشمیر کو وہ توجہ نہیں دی گئی جس کا وہ مستحق تھا۔ اس پر فرید زکریا نے پوچھا کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کشمیر میں مسلمانوں کے ساتھ سلوک سنکیانگ کے مسلمانوں کے ساتھ ہونے والے سلوک سے بھی بدتر ہے؟ ناظرین گرامی، دراصل فرید زکریا انتہائی جانبدار اور متعصب بھارتی ہے۔ ویسے بھی بھارت میں بسنے والے مسلمانوں کو آئے روز اپنی حب الوطنی کا ثبوت دینا پڑتا ہے، اور وہاں پیمانہ یہی ہے کہ جو پاکستان کے خلاف جتنی ہرزہ سرائی کرے گا وہ اتنا ہی بڑا محب وطن کہلائے گا۔ اور ان موصوف کا تو سمجھیں کہ آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے، کیونکہ ان کے والد ڈاکٹر رفیق زکریا بھی ایک انتہائی متنازع شخصیت تھے۔ وہ بھی صحافی تھے، لیکن ان کا قلم ہمیشہ صرف اپنوں کے خلاف ہی چلا۔ کبھی وہ قائد اعظم محمد علی جناح کے خلاف ہرزہ سرائی کرتے تھے تو کبھی مسلمانوں کے کٹر دشمن سردار ولبھ بھائی پٹیل جیسے متعصب ہندو کو بھارت کا مسیحا بنا کر پیش کرتے تھے۔ یہاں تک کہ جنونی ہندو انتہا پسندوں کی خوشنودی اور چاپلوسی کے لیے رفیق زکریا نے سردار پٹیل پر پوری کتاب تک لکھ ڈالی، جس میں انہوں نے ان کے من گھڑت قصے کہانیاں شائع کر کے انہیں ہندوستان کا سب سے بڑا عظیم اور مخلص لیڈر ثابت کرنے کی ناکام کوشش کی۔ معاملہ یہیں تک محدود نہیں رہا۔ رفیق زکریا نے شاعر مشرق علامہ اقبال پر کتاب لکھی، جس میں علامہ پر ایسے الزامات لگائے گئے کہ جن کا دور دور تک علامہ اقبال سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ اب یہ تو تھا ان کے والد کا تعارف۔ خود فرید زکریا کی جہاں تک بات ہے تو وہ بھی انتہائی متعصب ہے۔ ان کا واحد مقصد کسی طرح انڈین حکومت کی چاپلوسی کرنا ہوتا ہے، جس کے بدلے ان کے رشتہ داروں کو بھارت میں نوازا جاتا ہے۔ خیر دوستو، جب فرید زکریا کی جانب سے سنکیانگ اور کشمیر کے موازنے کا سوال ہوا تو وزیر اعظم نے کہا کہ دونوں کا آپس میں کوئی موازنہ نہیں۔ کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ مجرمانہ ہے، لیکن اس سب پر زیادہ افسوسناک مغربی ممالک کی خاموشی ہے، جنہوں نے ساری صورتحال پر چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے۔ عمران خان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکی پالیسیوں پر بھی کڑی تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کی دہشت گردی کے خلاف جنگ نے دراصل دہشت گردوں کو جنم دیا ہے، کیونکہ امریکہ کی جنگ کا حصہ بننے کے بعد پاکستان کے 80,000 لوگ مارے گئے۔ جنگ کا ٹائم بڑھنے یعنی طویل ہونے سے مزید دہشت گرد پیدا ہوئے۔ عمران خان نے CIA اور امریکی حکومت کی جانب سے اپنے عوام سے بولے جانے والے جھوٹ کا بھی تذکرہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ میں عوام کو بتایا جاتا ہے کہ ڈرون حملے بالکل ٹھیک تھے، اس میں ہم نے دہشت گردوں کو مارا، حالانکہ امریکی عوام کو یہ پتہ نہیں کہ ان ڈرون حملوں میں کتنے بے گناہ معصوم بچے جان سے گئے۔ کبھی کسی مدرسے پر ڈرون مار کر قرآن پاک کی تلاوت کرتے بچوں کو شہید کر دیا گیا، کبھی کسی کے مکان کو نشانہ بنا دیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ افغانستان میں بھی ایسا ہی ہوا۔ امریکی فوجی بے گناہ لوگوں کو قتل کرتے رہے، تشدد کا نشانہ بناتے رہے، اور پھر ان کا بدلہ لینے کے لیے اسی گھر، قبیلے اور خاندان کے لوگ امریکی فورسز کے خلاف میدان میں آ گئے۔ افغانستان میں خود کش حملے ہوئے، امریکی فوجیوں کو نشانہ بنایا گیا، جس کی وجہ امریکہ کی ناقص پالیسیاں تھیں۔ اینکر کی جانب سے کہا گیا کہ اب تو امریکہ افغانستان سے نکل گیا ہے، پھر پاکستان میں حملے کیوں ہو رہے ہیں؟ اس پر عمران خان کا کہنا تھا کہ پہلے تو بہت زیادہ حملے ہوتے تھے، اب ان میں واضح طور پر کمی دیکھی جا رہی ہے۔ پہلے تو اسلام آباد قلعے کا منظر پیش کرتا تھا، لیکن اب ہرگز ایسا نہیں ہے۔ ایک طرح سے وزیر اعظم کی جانب سے دیا جانے والا یہ انٹرویو بہترین تھا، جس میں عمران خان نے واضح طور پر اپنی پالیسیاں نہ صرف بیان کی بلکہ مغرب کی غلطیوں کی نشاندہی بھی کی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ اور مغربی طاقتیں اپنی حماقتیں درست کرتی ہیں یا پاکستان کی جانب سے سچ بولنے پر آگ بگولا ہو کر سخت رد عمل دیتی ہیں۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہیں؟ کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔